नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मरकजी वजीर वीके सिंह ने आज एक बड़ा सियासी तनाज़ा पैदा कर दिया जब उन्होंने फरीदाबाद में दलितों को नजर आतिश किए जाने के वाक़े पर हुकूमत की मुदाफ़ियत करने की कोशिश में ये कह दिया कि अगर कोई किसी कुत्ते को पत्थर मारे तो हुकूमत को जिम्मेदार करार नहीं दिया जा सकता। इस वाक़े को कुत्ते को पत्थर मारने की मिसाल से जोड़ने पर अपोजिशन जमातों ने सख्त तनकीद की है और वजारत से इनकी अलहदगी का मुतालबा किया है। अपोजिशन ने इनके खिलाफ दर्ज फहरिस्त जातों व कबाइल पर मुजालिम से मुतालिक कानून के तहत मुकदमा दर्ज करने का भी मुतालबा किया है। अपोजिशन ने वीके सिंह के इस बयान को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के माजी में किए गए रिमार्क से जोड़ने की कोशिश की जब उन्होंने कुत्ते के बच्चे का हवाला दिया था जो गुजरात फसादात के पस मंजर में था। वीके सिंह ने एक दलित को जिंदा जला देने के वाक़े के ताल्लुक से कहा कि असल बात यह है कि मुकामी वाक़यात को मरकजी हुकूमत से नहीं जोड़ा जाना चाहिए। इस वाक़े की तहकीकात चल रही है। ये खानदानों के माबीन तनाज़ा था। यह तनाज़ा किस तरह से इस वाक़े में तब्दील हो गया, इंतजामिया कहाँ नाकाम हो गया, इसकी तहकीकात हो रही है। के बाद ही मरकज का रोल आता है। उन्होंने कहा कि हर बात के लिए जैसे अगर कोई किसी कुत्ते को पत्थर मारे तो हुकूमत को जिम्मेदार करार नहीं दिया जा सकता। कांग्रेस लीडर मनीष तिवारी ने वीके सिंह के कुत्ते की मिसाल को अहमकाना और मकवा करार दिया है। उन्होंने कहा कि वो मासूम बच्चों की मौत को जिन्हें जिंदा जला दिया गया था कुत्ते को पत्थर मारने से जोड़ना इससे ज्यादा अहमकाना और मकरा कुछ नहीं हो सकता। इससे हुकूमत की ज़हनियत का पता चलता है। उन्होंने कहा कि 2 साल कबल वज़ीर आज़म ने भी इस तरीके को इख्तियार किया था जब उन्होंने कहा था कि अगर कोई कुत्ते का बच्चा कार के पहिए में आता है तो क्या किया जा सकता है। सीपीएम पोलिट ब्यूरो व रुकन बिरिंदा कारत ने वीके सिंह के बयान को जात पात की हट धर्मी करार दिया और कहा कि वीके सिंह को मुस्तफी हो जाना चाहिए और इनके खिलाफ फौजदारी दर्ज किया जाना चाहिए। दादरी कत्ल जैसे वाक़यात पर अवामी बरहमी के तनाजुर में आरएसएस सरबराह मोहन भागवत ने कहा कि छोटे वाक़यात जिन्हें गैर मामूली बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जा रहा है, मुल्क हमेशा मुत्तहिद रहेगा। उन्होंने कहा कि मामूली वाक़यात पेश आए और इन्हें बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया लेकिन इससे हिंदुस्तान की तहजीब व सकाफत पर कोई असर नहीं पड़ेगा। उन्होंने कहा कि हिंदू तहजीब और सकाफत में मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वालों का एहतराम किया जाता है और इसी से इत्तेहाद कायम होता है। यही हिंदुत्व है। मोहन भागवत दशहरा प्रोग्राम से खिताब कर रहे थे जिसे मुसलसिल दूसरे साल भी दूरदर्शन पर रास्त नशर किया गया। उन्होंने अपनी तकरीर में फ़िरक़ेवाराना और ज़ात पात की कशीदगी से मुतालिक वाक़यात का रास्त हवाला नहीं दिया। उन्होंने नरेंद्र मोदी हुकूमत की सताइश की जिसमें मुल्क में मायूसी के मूड को ख़त्म करते हुए एक नई उम्मीद और एतमाद का माहौल पैदा किया है। इसके साथ साथ आलमी सतह पर हिंदुस्तान के मौक़िफ़ का काफ़ी बेहतर बनाया। उन्होंने कहा कि 2 साल कबल मायूसी का माहौल था लेकिन आज हम फिक्रमंद नहीं हैं। अब एक नई उम्मीद और एतमाद का माहौल तैयार हुआ है। इसी तरह तवक्कात भी बहुत ज़्यादा है। उन्होंने कहा कि स्वच्छ भारत, मुद्रा बैंक, जनधन योजना और गैस सब्सिडी की खुद सुपुर्दगी अच्छी और खुशाइन अलामतें हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज आंध्र प्रदेश के नए दारुल हुकूमत अमरावती के लिए संग बुनियाद रखा। इस मौके पर उन्होंने संग बुनियाद तकरीब से खिताब के दौरान कांग्रेस को तनकीद का निशाना बनाया और रियासत आंध्र प्रदेश की तरक्की के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस तकरीब में वज़ीर आला आंध्र प्रदेश चंद्रबाबू नायडू, वज़ीर आला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव, गवर्नर आंध्र प्रदेश व तेलंगाना ESL नरसिम्हन, गवर्नर तमिलनाडु के रोशैया, गवर्नर आसाम PG आचार्य के अलावा मरकजी व रियासती वज़रा के अलावा मुख्तलिफ शोबे हयात से ताल्लुक़ रखने वाली अहम शख्सियात मौजूद थी। विजयवाड़ा गुंटूर के करीब वाक़ अमरावती में आंध्र प्रदेश के सदर मुकाम के तामीराती कामों का अमलन आगाज़ हो चुका है और आज संग बुनियाद तकरीब मुनक़िद हुई। वज़ीर आज़म ने इस तकरीब से खिताब के दौरान गैर मुनक़सिम रियासत आंध्र प्रदेश की तकसीम के फैसले को सियासी मफादात हासिल की जानिब से इजलत में लिया गया फैसला करार देते हुए कहा कि रियासत को तकसीम करने वालों ने ऐसे निकात रखे हैं जिससे रियासत आंध्र प्रदेश व तेलंगाना में रसाकशी जारी रहेगी। नरेंद्र मोदी ने इस मौके पर पार्लियामेंट की मिट्टी और जमुना नदी का पानी अमरावती के लिए हवाले किया। उन्होंने अपने खिताब के दौरान कहा कि पार्लियामेंट की मिट्टी का हवाले किया जाना मुल्क के सदर मुकाम से आंध्र प्रदेश के सदर मुकाम को जोड़ने के मुतरादिफ है। उन्होंने आंध्र प्रदेश तंजीम जदीद बिल में आंध्र प्रदेश से किए गए तयक़ुनात दिए और कहा कि मरकजी हुकूमत दिए गए तयक़ुनात को पूरा करने के लिए संजीदा है। नरेंद्र मोदी ने बताया कि वो अमरावती के मंसूबे से पुरउम्मीद है और ये कह सकते हैं कि ये शहर स्मार्ट सिटीज़ के मंसूबों में रहनुमायाना किरदार अदा करेगा। उन्होंने हिंदुस्तान में शहरी आबादियों के फ़रोग़ को वक्त की अहम ज़रूरत करार देते हुए कहा कि अमरावती को हुकूमत ने अवामी सदर मुकाम करार दिया है और मंसूबे का जायज़ा लेने से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि वाकई ये शहर अवामी सदर मुकाम साबित होगा। नरेंद्र मोदी ने हुकूमत आंध्र प्रदेश और चीफ मिनिस्टर चंद्रबाबू नायडू की सराहना करते हुए कहा कि कलील मुद्दत में नायडू ने एक वसी मंसूबा पेश किया है जिससे इनकी दूरअंदेशी का अंदाज़ा होता है। नरेंद्र मोदी ने तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के अवाम को मुत्तहिदा तौर पर तरक्की के लिए कमर बस्ता होने का मशवरा देते हुए कहा कि इन रियासतों की तकसीम हुई है लेकिन दोनों रियासतों की रूह तेलुगु ज़बान है जो इन्हें जोड़े रखेगी।
تلنگانہ حکومت نئی اسکیمات کے ذریعے ریاست کو ترقی پذیر درجہ دلا رہی ہے۔ جدید ریاست تلنگانہ نے ملک کے افق پر بے نظیر و منفرد مقام بنا لیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے کیا۔ وہ سوریا پیٹ میں ڈبل بیڈ روم فلیٹس کے سنگ بنیاد کے بعد منعقدہ تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ وزیر اعلیٰ KCR 21 اکتوبر کی شام 7:30 بجے سوریا پیٹ پہنچے اور ریاستی وزیر برقی جگدیش ریڈی کے مکان میں قیام کیا۔ 22 اکتوبر کی صبح 10 بجے بذریعہ ہیلی کاپٹر آندھرا کی مجوزہ راجدھانی امراوتی کی سنگ بنیاد تقریب کے لیے روانہ ہوئے۔ واپسی میں ڈبل بیڈ روم فلیٹس کا سنگ بنیاد رکھا۔ وزیر اعلیٰ KCR نے اپنا سلسلہ خطاب جاری رکھتے ہوئے کہا کہ انتخابات سے قبل جو وعدے کیے گئے تھے حکومت اس کو عملی شکل دے رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈبل بیڈ روم فلیٹس کا وعدہ کیا گیا تھا، اس پر عمل آوری شروع ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہر اسمبلی حلقے کے لیے 400 مکانات منظور کیے گئے ہیں۔ انہوں نے اعلان کیا کہ سوریا پیٹ حلقے کے لیے 400 کے علاوہ 500 علیحدہ مکانات منظور کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ کا 14 برس بعد آندھرا پردیش کی سرزمین پر قدم رکھنا اور دارالحکومت امراوتی کی تعمیر میں مکمل تعاون کا یقین دلانا سیاسی حلقوں میں موضوع بحث بن چکا ہے۔ ابتدا میں کہا جا رہا تھا کہ چندر شیکھر راؤ امراوتی کی سنگ بنیاد تقریب میں شرکت نہیں کریں گے، تاہم چیف منسٹر آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو کی قیامگاہ آمد اور شخصی طور پر دعوت نامہ پیش کرنے کے بعد انہوں نے امراوتی جانے کا فیصلہ کیا۔ TRS اور تلگو دیشم کے حلقوں میں اسے اہم سیاسی تبدیلی کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ امراوتی کو روانگی اور پھر دارالحکومت کی تعمیر میں تلنگانہ حکومت سے مکمل تعاون کا یقین دلانا ایک طرف دونوں چیف منسٹرز کے درمیان تعلقات کے خوشگوار ہونے کو ظاہر کرتا ہے، تو دوسری طرف امکان ہے کہ نوٹ بڑھائے ووٹ اسکیم میں اب چندرا بابو نائیڈو کے لیے کوئی خطرہ نہیں رہے گا۔ اس اسکیم کے منظر عام پر آنے کے بعد دونوں چیف منسٹرز کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہو گیا تھا اور ایک دوسرے پر کھل کر تنقیدیں کی گئی۔ اینٹی کرپشن بیورو کی جانب سے کی گئی تحقیقات اور چارج شیٹ میں چندرا بابو نائیڈو کا نام شامل کیا گیا، کیونکہ انہوں نے مبینہ طور پر تلنگانہ کے آزاد رکن اسمبلی اسٹیفنسن کو فون کرتے ہوئے کونسل کے انتخابات میں تلگو دیشم امیدوار کی تائید کی خواہش کی تھی۔ چندرا بابو نائیڈو کی آواز پر مشتمل جو آڈیو ٹیپ تلنگانہ حکومت کے پاس موجود ہے، اس کی فورنسک جانچ میں آواز چندرا بابو نائیڈو کی ہونا ثابت ہو چکا ہے۔ اس کے باوجود اینٹی کرپشن بیورو نے ابھی تک ان کے خلاف وارنٹ جاری نہیں کیا۔ اب جبکہ امراوتی کی سنگ بنیاد تقریب سے قبل دونوں چیف منسٹرز کی خوشگوار ملاقات ہوئی اور آج KCR کے امراوتی پہنچنے پر آندھرا پردیش حکومت نے ان کا گرم جوشی سے استقبال کیا۔ تقریب میں اگرچہ کئی مرکزی وزراء اور بعض ریاستوں کے گورنرز موجود تھے، لیکن نائیڈو حکومت نے KCR کو غیر معمولی اہمیت دی اور انہیں تقریب سے خطاب کرنے کا موقع فراہم کیا۔ اس کے علاوہ سنگ بنیاد کی تختی پر KCR کا نام بھی شامل کیا گیا۔ جس انداز میں چندرا بابو نائیڈو حکومت نے KCR کو اہمیت دی اور KCR نے جس خیر سگالی کا مظاہرہ اور تعاون کا تیقن دیا، اس سے اندازہ کیا جا رہا ہے کہ نوٹ بڑھائے ووٹ اسکیم کی جانچ اب مزید آگے نہیں بڑھے گی اور اس میں چندرا بابو نائیڈو کو کلین چٹ مل سکتی ہے۔ عثمانیہ یونیورسٹی کے علاقے تارناکے میں ایک بیوی نے اپنے شوہر کا بے رحمانہ انداز میں قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق مانیکیشورا نگر میں یہ واردات پیش آئی، جہاں 55 سالہ چندریا اپنی بیوی راملو اماں کے حملے میں ہلاک ہو گیا۔ پولیس کے مطابق دونوں میاں بیوی شراب کے نشے کے عادی تھے اور کثرت سے شراب نوشی کرتے تھے۔ شراب نوشی کے بعد یہ دونوں اکثر جھگڑا کرتے تھے۔ کل رات بھی دونوں میاں بیوی میں جھگڑا ہوا۔ جھگڑے کے بعد چندریا سو گیا۔ اپنے شوہر کی حالت نیند کا فائدہ اٹھا کر خاتون نے چاقو سے اس کا گلا کاٹ کر اس کا قتل کر دیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا اور مصروف تحقیقات ہے۔ بنجارا ہلز روڈ نمبر 12 میں واقع تیلگو فلم کے مشہور اداکار پون کلیان کے مکان میں سرقے کی ناکام کوشش کی گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ رات دیر گئے MLA کالونی میں پون کلیان کے مکان میں 3 مشتبہ افراد داخل ہونے کی ناکام کوشش کی، جسے ان کے سیکورٹی گارڈ نے ناکام بنا دیا۔ انسپکٹر بنجارا ہلز مرلی کرشنا نے بتایا کہ موٹر سائیکل پر سوار 3 نوجوان رات دیر گئے تیلگو فلم اداکار کے مکان میں سرقے کی غرض سے داخل ہونے کی کوشش کی۔ پولیس کی ٹیم وہاں پہنچنے تک وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ بنجارا ہلز پولیس نے اس واقعے سے متعلق ایک مقدمہ درج کر لیا اور تحقیقات جاری ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ۔